मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। बात ये है कि आप अपने अपोजिशन लीडर से बात करने के लिए तैयार नहीं हैं और आप ये कह रहे हैं कि जनाब वो तो नैबज़दा है, मैं उससे बात नहीं करूँगा। आप यहाँ पे टीएलपी को आपने सारी को डिसबैन कर दिया हुआ है। उन्होंने तो कोई पाकिस्तानी नहीं मारा, उन्होंने तो बेचारों ने सड़कें रोकी थी, उनसे आप बात करने को तैयार नहीं है। आपने उनको सबको बंद किया हुआ है, उसको कालदम करार दिया हुआ है। वो टीटीपी जिसने हम बार बार कहते हैं कि पिछले 20 साल में 80,000 पाकिस्तानियों ने अपनी जानों का नजराना दिया। 80,000 पाकिस्तानी जो थे वो टीटीपी की दहशतगर्दी की वारदातों का निशाना बने। अफवाजे पाकिस्तान के जवान, हमारे कप्तान, हमारे मेजर, हमारे कर्नल, हमारे जनरल उनकी दहशतगर्दियों की कार्रवाइयों का नतीजा बने। चाइना पाकिस्तान के समय जो डेवलपमेंट का काम कर रहा है, सी पैक उसका टारगेट बना, चाइनीज उसके टारगेट बने। पाकिस्तान के बच्चे, ट्रेडर, पाकिस्तान की मस्जिदें, मदारिस, मजालिस, सर कौन सी ऐसी चीज़ थी जिसको उन्होंने टारगेट नहीं किया। श्रीलंका की क्रिकेट टीम यहाँ खेलने आई, उसको उन्होंने टारगेट किया। अभी न्यूजीलैंड की टीम उसकी वजह से वापस चली गई। पाकिस्तान उनकी दहशतगर्दी की कार्रवाइयों की वजह से सारी दुनिया में आइसोलेट हुआ। आप इमरान खान साहब खुद कहते हैं कि हमारा 200 अरब डॉलर से ज्यादा का नुकसान हुआ। 200 अरब डॉलर से ज्यादा का नुकसान हुआ। आपकी बात वजह कौन थी? टीटीपी। यानी कि आप शहबाज शरीफ से बात नहीं कर सकते, आप बिलावल से बात नहीं कर सकते। वो लोग जिन्होंने 80,000 पाकिस्तानियों को शहीद किया, वो जिन्होंने पाकिस्तान को इकोनॉमिकली क्रिपल किया, आप उनसे बात करने के लिए तैयार हैं? आज ये हो रहा है कि कई हफ्ते पहले आपके वजीर खारजा ने एक बयान दिया और फिर आई मिनिस्टर को इंटीरियर ने कि जी टीटीपी के साथ मुज़ाकरात हो सकते हैं और हम उनको माफ करने के लिए तैयार हैं। उसके बाद उनका एक रद्द अमल आता है जिसमें वो कहते हैं माफी तो वो लोग मानते हैं जो कुछ गलती करते हैं एक्सेट्रा। और फिर उसके बाद वो लगा कि बहुत ही एक पाकिस्तानी स्टेट ने एक बहुत बड़ी गलती की, क्योंकि आप अपने इस लेवल के बंदे को जो वजीर खारजा जिसकी आवाज़ पूरी दुनिया में ज़रा अच्छी क्रेडिबल मानी जानी चाहिए, उससे आप ये शुरुआत प्रोसेस नहीं करते, आपको जवाब भी मिल गया ना। उसके बदले में अब आप जहाँ पे आपको वो जवाब मिल गया, उसके बाद आपका वजीर आजम वही बात करे दोबारा और उनकी तरफ से अभी किसी किस्म की फॉरगेट, उनकी तरफ से पाकिस्तान के वजीर आजम ने कहा पाकिस्तानी कौम को कॉन्फिडेंस मिला और उन्होंने ये अपने उस इंटरव्यू में कहा कि जी हम बहुत मैं पॉलिटिकल आदमी हूँ, मैं तो पॉलिटिकल डायलॉग में बिलीव करता हूँ। आप मुझे बताएं ये पॉलिटिकल डायलॉग पाकिस्तान के अंदर क्यों नहीं हो सकता? वो पॉलिटिकल डायलॉग कभी किसी पाकिस्तान की लेजिस्लेटिव बिजनेस में बिल में हमें पार्लियामेंट में तो नहीं नजर आया। और तीसरी सबसे बड़ी बात, आप क्या एपीएस को ये कौम भूलने के लिए तैयार हैं? आपने एपीएस के बच्चों के वालिदैन के साथ इकरार करके उनसे उनकी ली है कि क्या वो माफ करने के लिए तैयार हैं? क्या ये रेकन्सिलिएशन का प्रोसेस टीआरटी के इंटरव्यू से शुरू होना चाहिए या पाकिस्तान की बुनियादी सतहों से और पाकिस्तान की पार्लियामान से शुरू होना चाहिए? क्या ये डायलॉग पहले पाकिस्तान के अंदर होकर पाकिस्तान में इसकी ओनरशिप नहीं होनी चाहिए? अगर ये डायलॉग प्रोसेस बहुत अच्छा जा भी रहा होता तो प्राइम मिनिस्टर के इस इंटरव्यू से उसको फायदा नहीं होगा, नुकसान होगा। लेकिन मेरी समझ में नहीं आता, एहतशाम आप छोटे भाई हैं, 80,000 हमने कुर्बानियां दी। हमारे पाक फौज के जर्नैल से लेके सिपाही तक शहादतों की ना ख़त्म होने वाली दास्तान, पार्कों में, हस्पतालों में कहाँ ब्लास्ट नहीं हुए? क्या एपीसी के बच्चों का खून? समझ में नहीं आता कि वजीर आजम ने कहा जी बातचीत शुरू हो गई है तालिबान के जरिए। इसका मतलब है मामला काफ़ी देर से चल रहे थे। पिछले दिनों में गालिबन शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी ऐसी बात की और 2-3 की। लेकिन क्या उन लोगों को जो अगर हथियार नहीं डालते, जिन लोगों ने लातदाद संगीन क्राइम किए हैं, संगीन दहशतगर्दी, उन सबको माफ कर दिया जाएगा?
بہت سی چیزیں ابھی تک مجھے ابہام لگتا ہے. میری اطلاع کے مطابق طریقے طالبان 4-5 گروپوں میں کیونکہ انہیں کور بھی کرتا رہا ہوں, تقسیم ہو چکی ہے. کسی کو را فنڈنگ کرتی ہے, کسی کو CIA کرتی ہے, کسی کو موساد کرتی ہے. تو کیا وزیر اعظم ان سب کو عام معافی کا اعلان کر دیں گے یا کوئی خاص طبقے کو کریں گے, یا یہ جو مذاکرات شروع ہوئے ہیں پاکستان نے پہلا سٹیپ لیا ہے یا TTP والوں کی طرف سے پہلا سٹیپ آیا ہے؟ ابھی اس میں بہت سارے ابہام ہیں, لیکن میرا نہیں خیال کہ قوم اپنے معصوم بچوں عورتوں کو ذبح کرنے والوں کے ساتھ اس طرح عام معافی کر دے. میری نہیں خیال. بڑا اہم یہ سوال ہے اور وزیر اعظم صاحب نے آج اس پہ بات کی اور آپ نے صدر مملکت کی بھی بات جو ہے وہ سنوائی. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہ ڈیسیجن جو ہوگی, آپ کی بات صحیح ہے کہ یہ کسی حکومت کی نہیں بلکہ یہ ریاست پاکستان کی ڈیسیجن ہوگی, اور وزیر اعظم صاحب جو بھی ڈیسیجن لیں گے اس میں نہ صرف جو پارلیمان میں جماعتیں ہیں بلکہ اور بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں ان سب کو ساتھ اس لیے لے کے جانا پڑے گا کہ ہم ہماری پورے ملک نے اور پوری قوم نے جو قیمت چکائی ہے وہ معاشرے کے ہر سیگمنٹ میں علماء کرام سے لے کے فوجی جوانوں تک اور ہمارے سول سوسائٹی کے لوگوں سے لے کے ہمارے مدرسوں کے بچے اور اسکول کے بچوں تک, شادیاں, جنازے, ہر چیز ہماری غیر محفوظ رہی ہے. 70-80 ہزار ہمارے بندہ جو ہے وہ شہید ہوا. اب اس پہ پارلیمان میں جو آپ بات کر رہے ہیں اس پہ سیریس ڈیبیٹ پارلیمان میں ظاہر ہے وہ اوپن تو شاید نہ ہو, وہ جو سیکیورٹی کمیٹی ہے شاید وہاں پہ ہو. میں اب اس وقت آپ کو کوئی کمنٹ نہیں کر سکتا کہ کب اور کہاں پہ ہم اس پہ مطلب پارلیمان میں کب اس پہ اجلاس بلائیں گے, لیکن میں یہ ضرور آپ کو یقین دہانی کرانا چاہتا ہوں کہ the decision will be that of the people of Pakistan. حکومت اپوزیشن سب اس کو مل کے کریں گے. سب کو اکراس دی بورڈ شاید ایمنسٹی نہیں دی جا سکتی, کیونکہ جو گھنونے جرائم میں جو ان کی لیڈرشپ انوالو تھی, جنہوں نے پلاننگ کی تھی آرمی پبلک سکول کے جو ہمارے لخت جگر شہید ہوئے ہیں, ان کے لیے ہم کیسے یہ قوم معاف کرے گی یا وہ والدین کیسے معاف کریں گے؟ میرا نہیں خیال کہ اسٹیٹ کو یہ حق حاصل ہے کہ ان کے خون بہا کسی اپنے طور پہ دے دے, تو وہ ان سے بات کرنی پڑے گی. اور دوسرا میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ پارلیمنٹ کو اعتماد میں لینا چاہیے, چاہے ان کیمرہ لے, ان کو بتائیں کہ ابھی تک ٹھیک ہے فیصلہ تو نہیں ہوا ہے, یہ بات چیت ہو رہی ہے, ان لائنوں پر ہو رہی ہے, ان لوگوں کو ہم ایمنسٹی دے رہے ہیں جو ان کے فٹ سولجرز ہیں, ان کو ایمنسٹی نہیں دے رہے. اور اب میرے خیال ایک وقت اور بھی آ گیا ہے کہ مجھے معلوم ہے کہ ایبٹ آباد آرمی پبلک سکول کے پہ جو لوگ ملوث تھے ان کو بہت سارے لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچا دیا گیا ہے, لیکن وہ چیز اوپن اس لیے نہیں تھی کہ اس میں کوئی لا کے قانونی پہلو تھے. تو وہ میرے خیال اب حکومت کو چاہیے کہ وہ اعتماد میں لے لے اور سب کو بتا دے کہ کون لوگ انوالو تھے, کتنے مارے گئے ہیں, کتنے رہ گئے ہیں, اور کن کے ساتھ ہم کریں گے اور کن کے ساتھ ہم بات چیت نہیں کریں.